बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू आर इंजॉइंग वेरी गुड हेल्थ। आज हम हबर्ट ई हॉकस का लिखा हुआ लेसन वाई बॉयज़ फेल इन कॉलेज का जनरल इंट्रोडक्शन देखेंगे। इस मजमून में मुसन्नफ़ ने बतौर माहिर तालीम कॉलेज के तलबा के मसाइल का बहुत ही हकीकत पसंदाना तज्ज़िया पेश किया है। उसने एक तफसील के साथ ये बताने की कोशिश की है कि क्यों कॉलेज में लड़के मुख्तलिफ वजूहात की वजह से फ़ेल हो जाते हैं। उसके ख़्याल में नाकाम होने वाले तलबा दो किस्म के हैं। एक किस्म वो उन लड़कों की जो कोशिश करते हैं और दूसरी किस्म उन लड़कों की है जो कोशिश नहीं करते। मुसन्नफ़ ने तलबा के फ़ेल होने की कई सारी वजूहात बयान की हैं, जिनमें से नर्वस हैबिट्स, मिस्टेकन एम्बिशन, ओवर कॉन्फिडेंस, हेल्थ प्रॉब्लम, फाइनेंशियल प्रेशर, स्पोर्ट्स एंड लिटरेरी एक्टिविटीज़ और कुछ लेज़ी ब्लफर्स होते हैं जो कॉलेज में सिर्फ फ़न के लिए आते हैं। कॉलेज के कुछ तलबा आसाबी आदात का शिकार हो जाते हैं, जिसको नर्वस हैबिट्स कहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई एक तालिब इल्म पढ़ने के लिए बैठता है तो वो देखता है कि उसकी एक पेंसिल तराशने वाली है, तो वो कहता है कि पढ़ाई शुरू करने से पहले मैं पेंसिल तराश लूँ। वो पेंसिल तराशना शुरू कर देता है और फिर सोचता है मेरी तो बाकी सारी पेंसिलें भी तराशने वाली हैं, तो वो भी एक एक करके बाकी पेंसिलें भी तराशना शुरू कर देता है। या फिर अलमारी में किताबें सेट करके रखना शुरू कर देता है, तो कोई गुमशुदा किताब उसकी नहीं मिल रही होती तो उसको ढूंढना शुरू कर देता है। इस तरह की नर्वस हैबिट्स में स्टूडेंट मुब्तला हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो अपना टाइम वेस्ट कर देते हैं और वो पढ़ाई पर फोकस नहीं कर पाते। तो इस तरह की छोटी छोटी नर्वस हैबिट्स तलबा की नाकामी का बायस बनती हैं। ऐसी नर्वस हैबिट्स को कोई दूसरा बंदा तो ख़त्म नहीं कर सकता, लेकिन दूसरे लोग सिर्फ पॉइंट आउट कर सकते हैं कि स्टूडेंट ये मिस्टेक कर रहा है, ये गलती कर रहा है, और ये स्टूडेंट के ऊपर ही मुनहसर होता है कि वो उसको खुद ठीक करे। नंबर दो, कुछ मिस्टेकन एम्बिशंस होते हैं। वालिदैन चाहते हैं कि अपने बच्चे को इंजीनियर बनाएं या डॉक्टर बनाएं या जो भी वो चाहते हैं, लेकिन बच्चा वो बनना चाहता नहीं होता, तो वो जो उसके लिए मज़ामीन सेलेक्ट करते हैं, स्टूडेंट उसमें बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं लेता। इन द एंड होता क्या है कि वो तालिब इल्म नाकाम हो जाता है। तो कुछ तलबा इसलिए भी नाकाम हो जाते हैं कि उनके वालिदैन उन्हें ऐसे मज़ामीन रखवा देते हैं जिनमें तलबा का रुझान नहीं होता। ऐसे तलबा पढ़ाई में बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं लेते और इन द एंड क्या होता है, नाकाम हो जाते हैं। नंबर थ्री, ओवर कॉन्फिडेंस, यानी कि कुछ तलबा जो मैट्रिक तक तो बड़े ज़हीन होते हैं और उनको मेहनत करनी ही नहीं पड़ती लेसन याद करने में, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा शार्प माइंड होते हैं और उन्होंने एक्चुअल मेहनत की भी नहीं होती कभी, इसलिए उनको पता भी नहीं होता कि असल मेहनत क्या होती है किसी भी चीज़ को याद करने के लिए या कोई कॉलेज का कोई काम अच्छे तरीके से करने के लिए। तो वो मेहनती नहीं होते, ज़हीन होते हैं लेकिन मेहनती नहीं होते, और वो थोड़ी सी मेहनत करके स्कूल में अच्छी कामयाबी हासिल भी कर लेते हैं। ये और यही समझते हैं कि कॉलेज में भी ऐसी थोड़ी सी मेहनत से वो कामयाब हो जाएंगे, और सिर्फ वो अपनी ही जहानत पर इन्हिसार करते हैं, ओवर कॉन्फिडेंस का शिकार हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो नाकाम हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं। नंबर फोर है हेल्थ प्रॉब्लम्स। जिस्मानी मसाइल भी हो सकते हैं, जैसा कि मुख्तलिफ आसाबी बीमारियां या मेंटल प्रॉब्लम्स या फ़िज़िकल प्रॉब्लम्स भी हो जाती हैं स्टूडेंट की। जहनी या जिस्मानी बीमारी का जब तालिब इल्म शिकार हो जाते हैं तो वो सही तरह अपनी स्टडीज़ पर फोकस नहीं कर पाते और इन द एंड वो भी नाकाम हो जाते हैं और बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा नहीं कर पाते। तो एक कॉलेज के डीन को चाहिए कि स्टूडेंट के अंदर उसकी नज़र एक फ़िज़िशियन की नज़र की तरह होनी चाहिए, डॉक्टर की तरह, जिसमें तशखीसी सलाहियत पाई जानी चाहिए कि जैसे ही वो किसी तालिब इल्म को जिस्मानी या दिमागी तौर पर सिक महसूस करे तो वो उसको आइडेंटिफाई करे, ताकि तालिब इल्म एक थॉरो फिज़िकल एग्जामिनेशन से गुजरे, ताकि वो उसकी प्रॉब्लम आइडेंटिफाई हो सके और उसका मसला हल हो सके, ताकि तालिब इल्म अच्छे तरीके से अपनी स्टडी की तरफ लौट सके। नेक्स्ट, फाइनेंशियल प्रेशर। कुछ गरीब तलबा होते हैं जिनके पास पैसे नहीं होते पढ़ने के लिए, तो वो कॉलेज की फ़ीस अदा नहीं कर पाते या किताबें नहीं ख़रीद पाते, तो जिसकी वजह से उन्हें काम करना पड़ता है, और जो पढ़ाई का वक्त होता है वो काम में ज़ाया हो जाता है, तो वो दिन रात पढ़ते मेहनत करते रहते हैं, तो डबल काम करने की वजह से ना सिर्फ वो नाकस तालीम हासिल करते हैं बल्कि नाकस पढ़ाई भी हासिल करते हैं। इस तरह उनका डबल नुकसान होता है। तो ऐसे तलबा के लिए कॉलेज को चाहिए कि वो कुछ स्कॉलरशिप्स का इनाकाद करे, ताकि तालिब इल्मों को फाइनेंशियल प्रेशर से कम उसमें मुब्तला किया जाए।
فائنینشیل پریشر طلباء کو اتنا زیادہ پریشان کیے رکھتا ہے کہ ایون کچھ طلباء اپنی پڑھائی کے لیے اور اپنی کتابیں خریدنے کے لیے بلڈ تک ڈونیٹ کرتے ہیں تاکہ وہ کچھ پیسے حاصل کر سکیں اور اپنی خوراک اور اپنی کتابوں کا انتظام کر سکیں. تو یہ چیز ان کی تعلیمی کارکردگی اور صحت دونوں کو متاثر کرتی ہے، اور ان دا اینڈ کیا ہوتا ہے، وہ بھی ناکام ہو جاتے ہیں. تو نمبر 6 ہے اسپورٹس اینڈ لٹریری ایکٹیویٹیز. کالج میں ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز چل رہی ہوتی ہیں، کچھ کھیلیں ہو رہی ہوتی ہیں، تو کچھ طلباء پڑھائی کی ایکٹیویٹیز کے ساتھ کھیلوں میں کچھ زیادہ ہی دلچسپی لینا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ کالج کے اکثر لیکچرز کو بنک کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو کالج کے کچھ طلباء ایسی کھیلوں اور دیگر ادبی مشاغل میں ضرورت سے زیادہ دلچسپی جب لیتے ہیں، اس طرح وہ اپنے بنیادی مقصد سے پرے ہٹ جاتے ہیں، دور ہو جاتے ہیں اور ناکام ہو جاتے ہیں. اصل مقصد تو ہوتا ہے ان کا تعلیم حاصل کرنا، لیکن کیونکہ ان لٹریری ایکٹیویٹیز اور سپورٹس میں کافی ساری اٹریکٹیونیس ہوتی ہے اور اسٹوڈنٹ کی دلچسپی کا باعث بھی بنتی ہیں، تو کچھ طلباء اس میں زیادہ ہی انوالو ہو جاتے ہیں اور وہ پڑھائی کو نظر انداز کر دیتے ہیں، اور 2 3 4 مہینے وہ کھیل کود میں ہی گزار دیتے ہیں، جو کہ کالج کی معمول کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. پڑھائی پر وہ توجہ نہیں دے پاتے اور ان دا اینڈ وہ بھی ناکام ہو جاتے ہیں. اور کچھ لیزی بلفرز ہوتے ہیں جو کہ آوارہ لڑکے ہوتے ہیں، جن کا کوئی خاص مقصد ہی نہیں ہوتا، کالج میں پڑھنا ان کا کام ہی نہیں ہوتا، بلکہ وہ تو کالج میں فن کے لیے، انجوائمنٹ کے لیے آتے ہیں. تو بے مقصد وہ طالب علم ایسے طلباء وہ داخلہ لے لیتے ہیں، وہ محض کالج کی رنگین زندگی سے لطف اٹھانا چاہتے ہیں، اور پڑھائی تو ان کا کام ہی نہیں ہوتا کرنا، وہ بس پڑھائی کو سنجیدہ بھی نہیں لیتے اور انجوائمنٹ کے لیے آتے ہیں. ایسے لیزی بلفرز کو رائٹر کہتا ہے کہ اسی سرد دنیا میں دوبارہ دھکیل دینا چاہیے تاکہ وہ اس سرد دنیا کا تجربہ حاصل کر سکیں کہ ان کے لیے ان کی اس دنیا میں کوئی خاص جگہ نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے ان میں سے کچھ سبق سیکھ جائیں اور اچھا کام کرنے کے لیے واپس لوٹ آئیں، تو یہ ایک اچھی بات ہوگی. تو مصنف کا خیال ہے کہ کالج کی انتظامیہ کو زیادہ مؤثر اور فعال کردار ادا کرنا چاہیے. اس طرح بہت سے طلباء کو ناکامی سے بچایا جا سکتا ہے. خاص طور پر کالج کا جو ڈین ہے، جو سربراہ ہے، اس کے اندر ایک ڈاکٹر کی طرح کی ابیلٹی ہونی چاہیے، ڈائگنوسٹک ابیلٹی ہونی چاہیے، کہ تاکہ وہ طالب علموں کی ان تمام جو اوپر بیان کردہ مسائل ہیں، ان تمام مسائل کو وہ دور سے ہی اور کینلی آبزرو کر سکے، تاکہ طالب علموں کو ان کی اگر کسی بھی قسم کی کوئی مسائل یا پرابلم پائی جاتی ہے تو وہ کالج کے سربراہ کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس کو ختم کرنے کی پوری کوشش کرے، تاکہ طالب علم جس ٹریک پر اسٹڈی حاصل کر رہا ہے اس میں کوئی خلل پیدا نہ ہو. اگر کالج کا ڈین یا سربراہ یہ کام کر رہا ہے تو وہ اپنے حصے کی جاب صحیح طرح سے سر انجام دے رہا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ لیکچر کا اوور ویو تھا. اس لیکچر کو ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے، اس لیکچر کی ٹرانسلیشن کریں گے، اور اس لیسن کی ٹرانسلیشن کریں گے، اور اس میں باقی ساری چیزیں دیکھیں گے، امپورٹنٹ ورڈز، ان کے سینونیمز، ایم سی کیوز اور کوسچن آنسرز، امپورٹنٹ کوسچنز ہم اس لیسن کے ڈسکس کریں گے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس لیسن کی ٹرانسلیشن کریں گے. اوکے، آئی ہوپ یو ول بی فائن اینڈ اسٹے آلویز بلیسڈ. ریممبر می ان یور پریئرز. اللہ حافظ.